औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्बीह अल्लाह ताला की दुरूद व सलाम आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं राय आबिद अली खरर रास्त नुक्ता के फोरम से हाज़िर खिदमत। मेरे देखने और सुनने वालों को सलाम। आज का हमारा मौजू है कि अगर शौहर बीवी को एक तलाक दे दे, बाकी दो तलाक़ें ना दे, तो क्या तलाक हो जाएगी? क्या बीवी को यूनियन काउंसिल एक तलाक के नोटिस पर मुअस्सर सर्टिफिकेट जारी कर देगी? तलाक के हवाले से कुछ काम, कुछ फेल ऐसे होते हैं जो खामद से सरजद हो जाते हैं उसकी लाइल्मी की वजह से, जिससे मामलात पेचीदा हो जाते हैं, और कुछ खामद हजरात ऐसे फेल जानबूझ कर करते हैं जिनसे मामला उलझ जाता है। तलाक का आसान तरीक़ाकार तो यही है कि खामद हर माह तलाक का नोटिस दे, एक नोटिस बीवी को दे और असल स्टैम्प जो है वो यूनियन काउंसिल की तरफ भेजे, और 90 दिन गुजरने के बाद तलाक मुअस्सर सर्टिफिकेट यूनियन काउंसिल जारी कर देगी। ये पाकिस्तान का कानून है और उलमाए इकराम भी इस तरीक़ेकार को मुनासिब समझते हैं। लेकिन ज़्यादातर देखा गया है कि लोग तलाक के असल मकसद से हट जाते हैं। एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, एक दूसरे को जलीलो ख्वार करने के लिए ऐसी चीज़ें करते हैं जिसकी मिसाल नहीं मिलती। वो तलाक का मकसद एक दूसरे को नीचा दिखाना समझते हैं, एक दूसरे से अलग होते हुए भी एक दूसरे को तड़पाते हैं, दुखती रग पर हाथ रखते हैं और ख्वार करते हैं। बीवी ये काम फैमिली अदालत में केसेस दायर करके करती है, सच्चे या झूठे वो एक अलग बात है, और खामद भी ऐसा काम करता है जिसकी एक मिसाल ये है कि शौहर अपनी बीवी को एक दफ़ा तलाक का नोटिस दे देता है, यानी एक तलाक दे देता है और बाकी दो तलाक़ें वो रोक लेता है। इसके कई मकासद हो सकते हैं। हो सकता है वो बीवी को डराना उनका मकसद हो कि बीवी डर जाएगी और उसके साथ सुलह कर लेगी, या दूसरा मकसद ये भी हो सकता है कि वो समझता है कि एक तलाक मैंने दे दी है, अब खातून लटकी रहेगी, उसको तलाक नहीं होगी, क्योंकि उसने सुन रखा होता है लोगों से कि 3 तलाक़ें दी जाती हैं, और फिल्मों और ड्रामों में भी चूँकि 3 तलाक का जिक्र होता है इसलिए वो एक तलाक देता है और 2 को रोक लेता है और समझता है कि इस तरीके से तलाक का अमल मुकम्मल नहीं होगा। इस मौजू को हम 2 तरीक़ों से देखते हैं। पहला तरीका तो ये है कि खामद ने एक नोटिस तलाक का बीवी को दिया और साथ ही यूनियन काउंसिल में भी दिया और जाके उसकी तस्दीक कर दी, दरख्वास्त भी दे दी कि मैंने इस औरत को तलाक दे दी है। तो अब वो दूसरा और तीसरा नोटिस नहीं देता, तो इसके बावजूद भी 90 दिन मुकम्मल होने पर तलाक शरई तौर पर भी हो जाएगी और कानूनी तौर पर भी हो जाएगी। यूनियन काउंसिल बीवी को तलाक मुअस्सर सर्टिफिकेट 90 दिन पूरे होने के बाद जारी कर देगी। दूसरा तरीक़ेकार यह है कि अगर खामद सिर्फ बीवी को तलाक का नोटिस देता है, यूनियन काउंसिल को ना नोटिस देता है ना दरख्वास्त देता है, तो अब सूरत हाल थोड़ी सी मुश्किल होगी और बीवी को ख्वारी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जब बीवी यूनियन काउंसिल में जाएगी एक तलाक के नोटिस को लेके, तो यूनियन काउंसिल वाले उसकी बात नहीं सुनेंगे, इनकार कर देंगे, क्योंकि ये एक तय हो गया हुआ है कि अगर खामद ने तलाक दी है तो वो यूनियन काउंसिल में आके अपनी तलाक की वेरिफिकेशन करवाएगा, तस्दीक करेगा कि हाँ मैंने ये तलाक दे दी है। लेकिन अगर खुला ली है औरत ने, तो फिर औरत तस्दीक करेगी कि मैंने ये खुला की डिग्री ले ली है और मैंने मुअस्सर सर्टिफिकेट लेना है। अब यूनियन काउंसिल इसलिए तलाक मुअस्सर सर्टिफिकेट की कार्रवाई शुरू करने से इनकार कर देगी, क्योंकि 90 की दहाई में कुछ ऐसे मामलात सामने आए थे कि खामद के इल्म में ही नहीं होता था, कोई शख्स नोटिस देता था, उसके ऊपर बीवी कार्रवाई करवा के मुअस्सर सर्टिफिकेट ले लेती थी, और कुछ तो ऐसी मिसालें भी थीं कि लोग आउट ऑफ कंट्री थे, बाहर के मुल्क में थे, पीछे से ख़वातीन ने उनकी तरफ से एक नोटिस जारी करवाया
اور اس کو بنیاد بنا کر طلاق لے لی۔ جب خامند باہر کے ملک سے واپس آیا تو اس کو پتہ چلا کہ بیوی کے تو دوسرے خامند سے بچے ہیں اور وہ تو اس سے طلاق لے چکی ہوئی ہے۔ رولز میں تبدیلی کی گئی، سٹینڈنگ آرڈرز کے ذریعے بھی تبدیلی کی گئی کہ جب خامند طلاق دے گا تو خامند آ کے تصدیق کرے، اور اگر بیوی خلا لے گی تو بیوی آ کے طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ کے لیے یونین کونسل میں تصدیق کرے کہ اس نے یہ اپلیکیشن دی ہے اور یہ ڈگری بھی اس نے لی ہے۔ ایسی صورت میں خامند سے علیحدہ ہونے کے لیے، طلاق لینے کے لیے، طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے بیوی کے پاس دو آپشن ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اس طلاق کو، جو ایک طلاق دی گئی ہے خامند کی طرف سے، اس کو بنیاد بنا کر بیوی سول کورٹ میں دعویٰ دائر کر دے اور ڈگری لے کہ یہ خامند نے طلاق اس کو دے دی ہے، اس کو مؤثر کیا جائے اور اس کی بنیاد کے اوپر یونین کونسل کو حکم دیا جائے کہ وہ مؤثر سرٹیفکیٹ جاری کرے۔ اور دوسری صورت بیوی کے پاس خلا کی ہوتی ہے کہ وہ اس طلاق کو بنیاد بنا کر خلا بھی لے سکتی ہے۔ جب بیوی خلا لے لی گی تو پھر وہ یونین کونسل سے مؤثر سرٹیفکیٹ حاصل کر لے گی، اسی طریقے سے اپلائی کرے گی کہ پہلے وہ ڈگری ساتھ لگا کے درخواست دے گی اور 90 دن کے بعد مؤثر سرٹیفکیٹ اس کو جاری ہو جائے گا۔ اور مؤثر سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے بعد بیوی اپنے شناختی کارڈ سے اپنے خامند کا نام نکلوا سکتی ہے۔ اگر خامند نے بطور بیوی اس کا نام ایف آر سی میں لکھوایا ہوا ہے تو بیوی ایف آر سی میں اپنے شوہر کا نام نکلوا سکتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر خامند نے بیوی کو 2 طلاقیں دے دی ہیں، 2 نوٹس دے دیے ہیں، لیکن اس نے نہ تو تیسرا نوٹس دیا ہے اور نہ یونین کونسل میں گیا ہے، تو پھر بھی یہی صورتحال ہوگی، کیونکہ اس کا مقصد بیوی کو خجل خوار کرنا ہوتا ہے، نہ کہ اس کو بسانا، نہ ہی میرے خیال میں اس کا مقصد رجوع کرنا ہوتا ہے۔ اگر وہ رجوع نہیں کرے گا، چاہے 1 نوٹس دیا جائے یا 2 نوٹس، 90 دن کے بعد شرعی طور پر طلاق ہو جائے گی۔ اور قانونی طور پر عورت کے پاس 2 آپشن ہیں، 2 اختیار ہیں، چاہے تو وہ خلا لے لے، چاہے تو وہ سول کورٹ میں جا کر دعویٰ دائر کرے اور ڈیکلیریٹری ڈگری حاصل کر لے، اس کی بنیاد پر طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ حاصل کرے، یا بیوی فیملی کورٹ میں جا کے خلا حاصل کرے اور اس کی بیس کے اوپر طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ حاصل کرے۔ اس کے بعد بیوی آزاد ہے، چاہے تو وہ دوسری شادی کرے یا شادی کے بغیر اپنی زندگی بسر کرے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کے علم میں مزید اضافہ ہوا ہوگا۔